सऊदी अरबिया में 15 मुल्कों की मीटिंग हुई है 85 में, और 15 मुल्कों की मीटिंग वालों ने सबने जो फैसला किया है वो 1 डिग्री का चांद का फैसला किया है, और उसी पर वो कैलेंडर बनाता है और उसी पर वो ऐलान करता है। 1 डिग्री का चांद कभी भी नजर नहीं आएगा, 10 डिग्री का चांद नजर आता है। यानी 10 डिग्री ऊंचा हो, आप जहां से चांद देख रहे हैं वहां 10 डिग्री ऊंचा हो तभी चांद नजर आएगा, वरना चांद नजर नहीं आएगा। उन लोगों ने आज 32 साल से 1 डिग्री के चांद पर कैलेंडर बना रहा है, उसी पर ऐलान करता है, और हमारे उलमा को कुछ पता नहीं। आज तक किसी ने इन लोगों को नहीं कहा कि आप गलत कर रहे हैं, और अरब के उलमा भी इस गलती पर है, उसको पता ही नहीं कि मैं इतनी बड़ी गलती कर रहा हूँ कि बेवक्त नमाज पढ़, बेवक्त रोजा रख रहा हूँ, बेवक्त रोजा बंद कर रहा हूँ, एक फर्ज रोजा बंद कर रहा हूँ, इतनी बड़ी गलती है मौलाना। लेकिन मुश्किल यह है कि हमारा आपको कुछ पता नहीं है, इसकी वजह से आप अंधेरे में चल रहे हैं कि जो कुछ हो रहा है वो से। मेरी गुजारिश यह है कि आप मेरे साथ लगे रहिए और ये सबको सीखिए, और आप असली पर आइए, और बहुत सारी चीजें तहकीकात है। एक अजीब बात बताता हूँ मैं कि मैंने किताब लिखी है सूरतुल फल्कियात, बहुत आसान लिखी है। मेरी किताब है सूरतुल फल्कियात, बहुत आसान लिखी है। उसमें चांद का भी है, सूरज का भी है, 12 सितारों का भी सारी तहकीकात है, उसमें जमीन की भी तहकीकात है, उसमें सूरज की भी तहकीकात है, जमीन में समंदर की तहकीक है, पहाड़ की तहकीक है, उसमें जमीन के अंदर कितना परत है उसकी तहकीक है। ये सारी तहकीक मैंने दी है और फोटो के साथ मैंने दी है, और इतना आसान लिखा है कि आप भी एक मरतबा पढ़ेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो इन चीजों में मेरी गुजारिश है कि मौलाना जुबैर साहब बहराची ने पहली मरतबा ये जूम पर लाया है मुझको, और पहली मरतबा आ रहा हूँ, मुझसे सीखते रहिए तो बहुत आसानी के साथ आप सीख लेंगे। एक और बात बताता हूँ, आपको शौक अभी दिला रहा हूँ। मैंने किताब लिखी है साइंस और कुरान, साइंसी तहकीकात 95 तहकीकात लाया हूँ असली, और उसमें सब में फोटो लाया हूँ, और असली अभी तहकीकात क्या है वो सब कुरान में मौजूद है। असली अभी तहकीकात जो आई है वो सब कुरान में पहले से मौजूद है, जिससे पता चलता है कुरान अल्लाह की किताब है। और कुरान अल्लाह की किताब है, ये गैर मुस्लिम को आप समझा सकते हैं कि कुरान अल्लाह की किताब है, इसलिए कि इसमें तहकीकात पहले से जो तहकीकात आज है, तो ये भी अभी हो चुका है काम। छपाना में चूंकि बहुत ही रंगीन है हमारा मेरे लिए। अलबत्ता पीडीएफ में मैं अभी भेजूंगा आपको, सब हाजरात इस पीडीएफ में लेना और उसको पढ़ें, और जो कमी बेशी हो तो मुझसे किसी वक्त भी फोन करना। हर वक्त तैयार रहता हूँ, मुझे पीछे के फला चीज बता दीजिए, फला चीज बता, मैं खुशी से करता हूँ, और मुझे कोई नाराजगी नहीं होती। एक और बात बताऊं, अल्हम्दुलिल्लाह बरतानिया में बैठ के 25 साल से सिर्फ मैं कंप्यूटर पर काम कर रहा हूँ। मैं कोई इमामत ने नहीं किया, कुछ पढ़ाया नहीं, कोई पैसे नहीं कमाया, बल्कि काम करता रहा। अकीदे पर काम किया। एक और बात बताता हूँ, अकीदे पर और सिर्फ आयत और हदीस लाया हूँ। ये किताब भी आप ले लें और इसको पढ़ें, और बहुत आसान लिखा हुआ है, बहुत आसान नहीं तो आप पढ़ेंगे हैरानी हो जाएगी। फल्कियात समरतुल फल्कियात लिखे हुआ हूँ, साइंस कुरान लिखे हुआ हूँ, समरतुल अकायद लिखे हुआ हूँ, और हम तो क्या बताऊँ, हिदायत की 13 जिल्दा लिखे हुआ हूँ, हुदूरी की 4 जिल्दा लिखे हुआ हूँ, नूरदा की शरत 2 जिल्दा लिखा हुआ हूँ, मीरास पर 10 मिनट में विरासत तकसीम होती वो लिखे हुआ हूँ। आप लोग विरासत में परेशान होते हैं,
10-10 घंटे आप लगा देते हैं और आपको हल नहीं होता है। 10 मिनट में मुनासिब हल होता है। पैसा टेक्नोलॉजी से किया हूँ समरत मिराज में, समरतुल अज़ान लिखे हुआ हूँ। ये सारा मैं इसलिए बयान कर रहा हूँ ताकि आपको दिलचस्पी हो जाए। और मुझे रोजाना आप तंग कर दे रहे हैं कि हाँ मौलाना उठिए आप मुझे बताइए और मैं सो जाऊंगा इंशाअल्लाह। तो ये सब आप मुझसे लिखिए और आसानी से लिखिए और इस्तेफादा कीजिए। मुझे बड़ी सादत है इस बात की कि मैं आपके साथ ज्वाइन में लगा हुआ हूँ और आप मुझसे पूछ रहे हैं, मुझे बड़ी खुशी होती है मौलाना। मुझे कोई नाराजगी नहीं है, अल्लाह ने मुझे एक कम दिया है। आवाज बंद हो गई? नहीं, वो किसी कहा कि भाई आवाज बंद हो गई। तो ये सब चीजें आवाज चल रही है, ठीक है, आवाज आ रही है। बहुत जज़ाकल्लाह मौलाना जुबैर साहब। ये आज मैं फलकियात पढ़ा नहीं रहा हूँ, सारे को शौक दिला रहा हूँ ताकि मेरी किताब जो है ना धड़ाधड़ लिखेगी तो नहीं लेकिन धड़ाधड़ ले लें मुझे। तो ये सब सारी चीजें हैं मौलाना। अब बताइए फलकियात में आपको क्या सीखना है? आप खुद सवाल कीजिए, मैं जवाब देता हूँ आपको। बुनियादी तौर पर बस यही जो हमारे यहाँ सूरज का निज़ाम है, चांद का निज़ाम है, नमाज के औकात हैं, सुबह सादिक, तुलुए फजर वगैरह, इनसे मुताल्लिक गुफ्तगू हो तो ज्यादा मुनासिब रहेगा, क्योंकि इससे हम लोगों का ज्यादा ताल्लुक रहता है। लोग से हमारे पूछने से जानकारी का आपके पास जो मैंने ऐप भेजा था बहराइच वाला, वो सबको दिया आपने? मैं उस पर बात करूं? अब वो अभी ये तो नहीं समझ पाएंगे अगर आप उसको मुझ पर स्क्रीन पर नहीं हो सकेगा भाई, सबको आता है। फिर देखो मौलाना हजरात सुनो, आप जब वेब सर्च से अपने गांव का भी टाइम आ जाता है, वेब सर्च बहुत अच्छा, जज़ाकल्लाह। मैं अपना खोले वहां कंप्यूटर पर। जी, बाकी लोग ग्रुप पे देख लेंगे, ग्रुप पे मैंने भेज दिया है। बहुत अच्छा, ऐसे चलाओ। यहाँ पढ़ते भी रहेंगे, वहाँ देखते भी रहेंगे। हाँ, तो वो ये 1 मिनट का मतलब कि 5.5 घंटा इसमें जमा करें, जोड़ दें तो 5.5 घंटा, तो 5:31 हो जाएगा। 5:31 होगा, तो 5:31 ये बहराइच का तुलुए आफ्ताब है। ये बहराइच में सुबह सादिक है 5:31 पर। पहली जनवरी को 5:31 पर सुबह सादिक है बहराइच के अंदर। करना क्या है, एक शब्द का जब वो चीज आएगी तो उसमें 5.5 घंटा आपको जोड़ना है। तो 1 मिनट पहले से 5.5 घंटा जोड़ दीजिए, तो 5:31 पर सुबह साथ होगी आप पहली तारीख को बहराइच। उसके बाद है राइट हैंड साइड पर सनराइज का मतलब है तुलुए आफ्ताब। तो तुलुए आफ्ताब है 1:24 पर तुलुए आफ्ताब बहराइच में। उसमें 5.5 घंटा जमा कीजिए, 5.5 घंटा जमा कीजिएगा, जोड़िएगा तो 6:54 पर हो जाएगा। ये 6:54 पर आफ्ताब का तुलु है बहराइच में। 6:54 पर तुलुए आफ्ताब, और ये असली है, 1 मिनट का फर्क नहीं पड़ेगा इंशाल्लाह। जब आप जाएंगे 1 जनवरी को आप जाएंगे वहाँ, और आपका आज का भी दूंगा, आज जो है तो आज का भी मैं दूंगा इंशाल्लाह। तो 6:54 पर तुलुए आफ्ताब है बहराइच पहली तारीख को। उसके बाद है ट्रांजिट। ट्रांजिट का मतलब है जवाल। जवाल, जवाल में जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है जवाल में लिखा 6:37। जवाल में लिखा हुआ 6 घंटे ऐड कीजिए, 5.5 घंटे ऐड कीजिए। 37 में 12:07 हुआ। 12:07 पर जवाल है बहराइच में। जवाल के टाइम
10 मिनट सही नहीं है, एहतियातन आप रख लीजिए, कोई बात नहीं है। लेकिन असल टाइम शुरू होता है जवाल के मिनट के, क्यों 2 मिनट के बाद? जवाल होता है जब सर पर सूरज आता है, सर पर। तो सर पर सूरज को 1 डिग्री सूरज पार करता है 4 मिनट में, याद रखो। 1 डिग्री सूरज पार करता है 4 मिनट। तो सर पर आपका सूरज रहा, 1 डिग्री अलग हुआ, 1 डिग्री दूर हुआ, तो 4 मिनट के बाद। तो 2 मिनट पहले और 2 मिनट बाद हम लोग रखते हैं। ठीक टाइम से 2 मिनट पहले रखते हैं और ठीक टाइम से 2 मिनट बाद रखते हैं। तो जवाल का टाइम हो गया आपका 12:07 पर। तो 2 मिनट के बाद यानी 12:09 पर आप ज़ोहर का नमाज पढ़ सकते हैं। ये समझ में आ गया मौलाना? हेलो जी जी हेलो, तो जी आ रहा है माशाल्लाह, आ रहा है। हाँ, ये जवाल के टाइम पर लोग बहुत गड़बड़ करते हैं, लोग बहुत लड़ रहे हैं। लड़ ये रहे हैं कि 12:07 9 मिनट के बजाय 10 मिनट के बाद ज़ोहर का टाइम रखते हैं और लोग परेशान होते हैं। आप यकीन रख लें, मुझे कोई शिकाल नहीं, लेकिन असल मसला यह है कि जवाल का जो टाइम दिया है उसके 2 मिनट के बाद ज़ोहर का टाइम शुरू हो जाएगा। ये हुआ जवाल का टाइम। उसके बाद है शेडो अव्वल, शेडो मिसले अव्वल। शेडो अव्वल का माना है मिसले अव्वल। वो मिसले अव्वल नहीं समझा, वो इमाम शाफी का मसला है। उसके बाद है मिसले सानी, मिसले सानी, शेडो सानी। शेडो सानी ये इमाम अबू हनीफा का मसला है। तो शेडो सानी लिखा हुआ है इसमें 10:14 पर, 10:14 पर लिखा हुआ है। उसमें 5.5 घंटा जमा करो तो हो जाएगा 15:44, 15:44, यानी 3:44। 3:44 पर असर का टाइम शुरू हो जाएगा बहराइच के अंदर। 3:44 पर असर का टाइम शुरू हो जाएगा बहराइच के अंदर। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का मसला ये हो गया। अब आगे उसके बाद जाओ राइट हैंड साइड पर, तो है सनसेट। सनसेट का मतलब है गुरूब आफ्ताब, आफ्ताब के गुरूब होने का टाइम। इसमें लिखा हुआ आफ्ताब के गुरूब होने का टाइम 11 मुशारिकीन देर में शरीक नहीं, है। बाद मुशारिकीन देर में शरीक, थोड़ा उनको शुरू का समझ में नहीं आया है, तो जरा सा 2 मिनट में मतलब फिर जरा बता दीजिए ताकि थोड़ा और अच्छा हो जाए। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। ये मुशारिकीन, इसको पहला पेज खोलेंगे तो जो नीचे लिखा सिविल डेट के नीचे वाला जो है वहां से शुरुआत करेंगे हजरत। ठीक है ठीक है। मैं पहले वो आखिर तक बोल दूं ना, पहले सनसेट का कोई लाइट अभी बोल दूं ना, फिर उसके बाद फिर शुरू करता हूँ कि पहले शुरू कर। उसमें नहीं, पासवर्ड ही लिखा हुआ है। मैं आपको दोबारा लिंक भेज देता हूँ एक मरतबा, इस पर आइए। हाँ जी भेज रहा हूँ आपको, इस पर आ जाऊं। आ गया? हेलो जी जी, हो गया शुरू? हाँ आपकी आवाज आ रही है जी, ठीक है, बिल्कुल अच्छा चल रहा है। अच्छा चल रहा है तो शुरू से करूं कि आखिर में चला जाऊं? मैं शुरू से मतलब यहाँ से आप बताइए कि ये जैसे क्या कहते हैं, इसमें जो शुरू का पहली लाइन है, इनको जरा से यहाँ से बता दीजिए, तारुफ करा दीजिए हजरत, कि ये जो है हमारे सामने जो है ये समझिए जंतरी है, और इसमें हमको जो चौथी लाइन शुरू होती है ईयर से जो शुरू होती है, यहाँ से समझना आगे। ईयर है, मंथ है, डे है, आवर है, मिनट है, वगैरह वगैरह। फिर पहले महीना सन 2021 का पहला महीना, पहला दिन, फिर कितने घंटे पे। और बुनियादी तौर पर यह है कि इंडिया के और इंग्लैंड के टाइम में 2.5 घंटे 5.5 घंटे का फर्क होता है, तो वही 5.5 घंटे को यहाँ पे जोड़ना है। जैसे मिसाल के तौर पर पहले वाले में 00 बना हुआ है, तो मतलब है कि 5 में और 1 मिनट है, तो गोया कि 5:51 यानी 5:31 पे टाइम शुरू हो रहा है। क्यों सही? सही तो है, बिल्कुल सही है, फ्री लाइट में। जी जी। और उसके बाद फिर आगे 1 घंटा 24 मिनट हो रहा है, तो यहाँ जरा दोबारा समझा दीजिए उनको, तो मैं समझता हूँ ज्यादा बेहतर समझाते हैं जी।
بالکل صحیح ہے، صحیح ہے، بالکل صحیح. دیکھو میں وہ جو شارٹ بھیجا ہے یہ ہے اصلی، یہ پہلے بات بتا دوں، یہ ہے ویب سرف، اس پر لکھا ہوا دیکھو اوپر ویب سرف. یہ ویب سرف آتا ہے گرینچ کا. یہ پوری دنیا میں یہیں سے ٹائم لیتے ہیں، جتنے لوگ بھی ٹائم لیتے ہیں وہ یہیں سے لیتے ہیں. البتہ ہر آدمی اپنا نام بتا دیتا ہے کہ میں نے کیا ہے یہ، کہ میں نے بہت بڑا شیئر مار رکھا ہے، ورنہ اصل یہ ہے یہ ویب سرف سے آتا ہے. یہ ویب سرف سے آپ کو لینا آ جائے گا، بہت آسانی ہوگی. اور یہ زیادہ مشکل نہیں ہے، لینا آ جائے نا تو 3 منٹ میں یہ آ جاتا پورے سال کا. اور اس میں ٹائم ہوتا ہے کتنا، 1 2 3 4 5 6 7 ٹائم اس میں ہوتا ہے، 7 ٹائم. یہ ویب سرور ہے گرینچ کا. گرینچ ہے انگلینڈ میں، جہاں پر کہ مولوی سمیع الدین بیٹھا ہوا ہے انگلینڈ میں. اور انگلینڈ کا فاصلہ انڈیا کا 5.5 گھنٹے کا ہے. گرمی میں 4.5 گھنٹہ ہو جاتا ہے، 28 مارچ سے 4.5 گھنٹہ ہوتا ہے. اور ابھی جو جنوری فروری مارچ ہے وہ 5.5 گھنٹہ ہوتا ہے. تو 5.5 گھنٹہ یہ ٹائم جو دے گا، اس ٹائم میں ہر ٹائم میں 5.5 گھنٹہ آپ کو جوڑنا ہے. جب 5.5 گھنٹہ جوڑیں گے تو آپ کا اصلی ٹائم نکل جائے گا. مثال کے طور پر آپ پہلی تاریخ کو دیکھیے، 2021 ایئر ہے، اس کے نیچے لکھا ہوا ہے 2021. اس کے بعد MTH ہے منتھ، پہلا منتھ یعنی جنوری. اس کے بعد ہے ڈی یعنی ڈے، دن کون سا ہے، تو پہلی تاریخ. تو جنوری منتھ، ڈے تاریخ، پہلی تاریخ. اس کے بعد ہے اوپر ٹوئی لائٹ. ٹوئی لائٹ مانا ہے صبح صادق. ٹوئی مانا ہلکی، لائٹ مانا روشنی. ٹوئی لائٹ ہلکی سی روشنی، عکس، ریفلیکشن. صبح صادق کا ریفلیکشن، اس کو ٹوئی لائٹ کہتے ہیں. ٹوئی لائٹ کے نیچے لکھا ہوا ہے ہیچ. ہیچ مانا گھنٹہ، آور. ہیچ مانا آور. اس کے بعد ٹائم ہے ایم، منٹ. تو ہیچ مانا آور، ایم مانا منٹ. ہاور کے نیچے 00 لکھا ہوا ہے، اور منٹ کے نیچے 01 لکھا ہوا ہے، 1 منٹ. اب 1 منٹ یہ ہے گرینچ کا، یہ ہے انگلینڈ کا، یہ برطانیہ کا ہے. اس میں 5.5 گھنٹہ آپ جوڑ دیں تو 1 منٹ پر جب 5.5 گھنٹہ جوڑیں گے تو 5 گھنٹہ 31 منٹ ہو جائے گا. 5 گھنٹہ 31 منٹ. بہرائچ میں 1 جنوری کو 5 گھنٹے 31 منٹ پر صبح صادق ہے. اور یہ میں نے لیا 18 ڈگری. 3 قسم کے ڈگری آتا ہے، 15 ڈگری، 17.5 ڈگری اور 18 ڈگری. اور ایک اور بھی آتا ہے 12 ڈگری اور 6 ڈگری. یاد رکھیے، پھر بولیے 18 ڈگری، 17.5 ڈگری، 15 ڈگری، 12 ڈگری اور 6 ڈگری. صبح صادق جو ہوتا ہے وہ 3 قسم کے لوگ لیتے ہیں. کوئی 15 لے لیتے ہیں، جو مولانا رشید لدھیانی صاحب نے لیا تھا. کوئی 17.5 لیتے ہیں اور کوئی 18 لیتے ہیں. اصل 18 ہے. کیوں 18 ہے بعد میں بتاؤں گا، میں اس کو سارا فوٹو بھیجوں گا. 18 ڈگری کا 100 فوٹو آتا ہے، 100 ڈگری. تو 18 ڈگری کا 100 فوٹو آتا ہے. یہ آپ جائیں گوگل امیج میں، اور گوگل امیج میں آپ لکھیں اسٹرونومیکل ٹوئی لائٹ. گوگل امیج میں آپ لکھیں اسٹرونومیکل ٹوئی لائٹ. جیسے آپ اسٹرونومیکل ٹوئی لائٹ لکھیں گے تو صبح صادق کا فوٹو آ جائے گا، پھیلا ہوا فوٹو. 100 فوٹو آتا ہے، وہ دیکھ کر کے آپ لگا لیں گے کہ 18 ڈگری صحیح ہے. 18 ڈگری کا نام ہے اسٹرونومیکل ٹوئی لائٹ. یہ لکھ لیجیے بھائی، اسٹرونومیکل ٹوئی لائٹ. اور 18 ڈگری یہ صحیح ہے. بہرحال صبح صادق آپ کا 18 ڈگری پر ہوا 5:21 منٹ. اس کے بعد آگے رائٹ ہینڈ سائڈ پر ہے سن رائز. سن میں نے چاند، یہ سورج، اور رائز میں نے اٹھنا. سن رائز کا ترجمہ ہے طلوع آفتاب. طلوع آفتاب کے نیچے لکھا ہوا ہے ایچ اور ایم. ایچ میں نے آور، ایم میں نے منٹ. آور کے نیچے لکھا ہوا ہے 1:24 منٹ. یہ گرینچ کا ہے. اب 1:24 منٹ پر آپ جمع کیجئے 5.5 گھنٹہ. تو 1:24 منٹ پر میں نے جب جمع کر دیا 5.5 گھنٹہ تو ہو گیا 6:54 منٹ.
یہ 6:54 میں طلوع آفتاب ہے، سورج کا نکلنا ہے بہرائچ، پہلی تاریخ سورج کا نکلنا. کیا جی مولانا وہ زبیر صاحب 1:54 بھی آپ کا سورج کا طلوع تھا آج کے پہلی تاریخ کو؟ کچھ چیک کیا؟ نہیں چیک کیا، کوئی بات نہیں. تو 6:54 پر جی ہوا تھا. آپ صحیح بتا رہے ہیں سر. تو 6:54 پر صحیح بتا رہے ہیں. جی جی زور سے بولیے نا، لوگوں کو یقین ہو جائے گا مودی سمیر الدین وہاں بیٹھ کر کے صحیح بتا رہا ہے. نہیں بالکل صحیح بتا رہے ہیں، بالکل صحیح بتا رہے ہیں جو آپ بتا رہی ہے. نہیں ہاں ورنہ مجھے جھوٹا نہ قرار دے یار، مجھے بہت لوگ جھوٹا کہتے ہیں. ایک صاحب کا آیا ہے بمبئی کے کیسے نکالیں گے بھائی؟ $200 مجھے دو، پھر بمبئی کو میں نکال کے دے دوں گا. وہ بنا کے دوں گا یار، بمبئی کا بھی آ کر کے تولے بلا درد اس میں کرنا پڑتا. بات سنو ہنستے ہنستے یار، بمبئی کا تولے بلا تھا عرضے بلک نکالنا پڑے گا. وہ انٹرنیٹ پر لکھو گے لانگیچیوڈ آف بمبئی، لانگیچیوڈ بنا تولے بنا، اور لیٹیچیوڈ آف بمبئی، لیٹیچیوڈ کا مطلب ہے عرض بلا. آپ گوگل پر لکھیں گے لانگیچیوڈ آف بمبئی، جیسے آپ لکھیں گے تو نیچے بمبئی کا عرض بلا در طول بلا دونوں آ جائے گا. اس میں تھوڑا سا ٹیکنیکل ہے، وہ بات بتاؤں گا. وہ آپ جائیں گے پھر ویب سرچ پر، تو ویب سرچ پر جب آپ جائیں گے تو ویب سرچ پر مانگے گا ڈگری منٹ. جب آپ ڈالیں گے تو پھر وہ پوچھے گا کہ آپ کو 18 ڈگری چاہیے کہ 17.5 چاہیے کہ 15 چاہیے. آپ 18 پر کلک ماریں گے. پھر پوچھے گا کہ پورے سال کا چاہیے کہ 1 مہینے کا چاہیے. آپ پورے سال کا لگا دیں گے. جیسے آپ منگائیں گے تو 2 منٹ کے اندر 2 سیکنڈ کے اندر لوگ پورے سال کا دے دیں گے. آواز صحیح ہے؟ ہلو، آواز آ رہی ہے آپ کی؟ بہت اچھا. آگے کیا بات؟ زوال 6:37 پر 6:37 پر 5.5 گھنٹہ جمع کیجئے، جوڑیے تو ہو جائے گا 12:07 پر. 12:07 پر زوال ہے. ہم لوگ زوال کے 2 منٹ کے بعد ظہر کا ٹائم شروع کر دیتے ہیں. چلو 4 منٹ کے بعد، چلو 1 ڈگری مان لیتے ہیں. 1 ڈگری پار کرتا ہے سورج 4 منٹ میں، یہ یاد رکھیے گا. سورج 1 ڈگری پار کرتا ہے 4 منٹ. 1 ڈگری مان لو، 4 منٹ مان لو، تو 12:07 پر زوال ہے بہرائچ میں. تو 7:11 12:11 پر آپ نماز ظہر کی شروع کر دیں، شروع ہو جائے گا. اور وہ بعض لوگ جو ہے 10 منٹ رکھتے ہیں، 15 منٹ رکھتے ہیں، وہ غلط ہے، وہ صحیح نہیں ہے. خامخواہ لوگوں کو مقتدیوں کو تنگ کرنا ہے. تو 12:11 پر زوال کا ٹائم شروع ہو جائے گا. اس کے بعد ہے شیڈو اول. شیڈو اول کا مطلب ہے مثل اول. یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا مثل اول ہے، یہ آپ کا کام نہیں ہے. اس کے بعد ہے شیڈو ٹو. شیڈو ٹو کا مطلب ہے مثل ثانی. یہ امام حنیفہ کا مسئلہ کیا مثل ثانی. مثل ثانی میں نیچے لکھا ہوا ہے ایچ اور ایم. ایچ کے نیچے لکھا ہوا ہے 10 اور ایم کے لکھا ہوا ہے 14، یعنی 10:14. ایچ اور ایم منٹ. تو ایچ کے نیچے لکھا ہوا ہے 10 اور ایم کے نیچے لکھا ہوا ہے 14. 10:14 پر مثل ثانی ہے، مثل دوسرا مثل ہے.
उस दूसरे मिस में आप जमा कीजिए, जोड़िए 5.5 घंटा, तो हो जाएगा 15:44, यानी 3:44 पर असर का टाइम शुरू हो गया है बहराइच में 1 जनवरी को 3:44 पर। क्यों जी मौलाना 3:44 पर शुरू किया आपके यहाँ असर का टाइम मौलाना जुबैर? जी जी हैं? जी हाँ, यही किया कि आगे पीछे किया? हमारे यहाँ तो जो एफ वाले जो बताते हैं हजरत, तो असर का 3:59 बता रहे हैं, मतलब तकरीबन 15 मिनट के बाद बता रहे हैं। वो गलत है भाई। देखो मौलवी समीरुद्दीन का जब सनराइज सनसेट सही हो गया तो बाकी भी मौलवी समीरुद्दीन का ही सही है। जी जी हाँ, यहाँ बैठे बैठे आपको बताया, मैं आपके यहाँ गया भी नहीं था बहराइच, कभी अपना चाय भी नहीं पिलाई मुझको, मैं बहराइच गया नहीं और यहाँ से बताया आपको। आप तशरीफ लाएंगे तो बाकायदा बिरयानी खिलाई जाएगी आपको हैदराबाद की। चलो यार ये तो ऐसे कब लगा। अब आगे आइए सनसेट। सनसेट का मतलब है गुरूब आफ्ताब। सन सूरज, सेट बना आफ्ताब। गुरूब आफ्ताब में लिखा हुआ है 11:50। 11:50 पर 5.5 घंटा जमा कीजिए तो हो जाएगा 17:20, यानी 5:20। तो 5:20 पर गुरूब आफ्ताब है बहराइच में 1 तारीख को। ऐसा ही है मौलाना जुबैर? हेलो हेलो, जी मौलाना 5 आवाज आ रही है? जी मैं ये कह रहा था कि हमारे यहाँ जो कैलेंडर चल रहे हैं तो इसमें 15 मिनट लोग ज्यादा कर रखे हर टाइम में, इसलिए आपके यहाँ के हिसाब से 15 मिनट ये लोग ज्यादा लिखे हुए हर एक में। तो आप क्यों लिखा हुआ है? जी आपके हिसाब से मेरे मुताबिक 5:20 पर गुरूब 5:20 पे शुरू होना चाहिए, लेकिन ये लोग यहाँ 5:35 पे बता रहे हैं। एक बात करो मौलाना, अब आप जरा एकदम बिल्कुल कमर कसें, आप मेरे टाइम को लेकर के बाहर जाएं, उस तारीख को बाहर जाएं गुरूब देखने के लिए और तुलू देखने के लिए। अच्छा, मेरा टाइम आप लें और उसका भी लें जिसका जो आपके पास है पहले से, ये दोनों को ले जा करके 10 रोज तक गुरूब और तुलू, गुरूब का टाइम और तुलू का टाइम देखें। जब आप गुरूब का टाइम और तुलू का टाइम देख लेंगे मेरे मुताबिक पर सही होगा तो फिर मेरा टाइम सारा लीजिए, उनका टाइम से होगा तो उनका टाइम फिर ले लीजिए आप। तो जितने हजरात मेरे साथ लगे हुए हैं, मेरे पीछे पीछे जा रहे हैं, उनको चाहिए कि अपने गांव का टाइम लें और अपने गांव का टाइम लेकर के गुरूब और तुलू 10 रोज तक चेक कीजिए। 2, 4, 5 उलमा बैठ करके चेक कीजिए। अगर इसमें किसी से बात की जाती तो लोग कहते हैं कि एहतियात की बिना पर ये चीज है, तो एहतियातन कितना वक्त दे सकते हैं? मतलब जैसे मान लीजिए कि 5:20 हो रहा है तो क्या 3 मिनट 3 मिनट में जो सूरज होगा वो 1 डिग्री के करीब आ जाएगा, बढ़ जाएगा। सूरज तो 4 मिनट में 1 के करीब आ जाएगा। सूरज तो डूब चुका है 5:20 पर सूरज डूब चुका है मौलाना। 3 मिनट तो दे रहा हूँ घड़ी खराब होने की वजह से, लेकिन कोई आदमी 5:20 पर मगरिब की नमाज शुरू कर दे, नमाज हो जाएगी। 5:20 पर किसी ने रोजा तोड़ दिया, रोजा हो जाएगा उसका। जी 3 मिनट तो घड़ी खराब हो। आवाज बंद कर लें। शेख कबीर मौलाना रिजवान अपने बंद कर लो भाई, आपके बच्चों की आवाज आ रही है। जी अभी मौलाना जी 5:20 पर कोई रोजा तोड़ देगा, रोजा उसका हो जाएगा। इंशाअल्लाह।
5:20 पर अगर वो इसकी नमाज मगरिब की नमाज शुरू कर देगा, नमाज हो जाएगी। जी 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 जी। एहतियात हम लोग सिर्फ 3 मिनट का देते हैं, 15 मिनट का नहीं देता। सारे उलमाओं को परेशान करना है, सारा आवाम को आप परेशान है, क्या करो 15 मिनट, उसको जल्दी घर जाना है इफ्तारी करके। जी जी जी। यहाँ तो आधी रात हो जाती है उतनी देर में। नहीं, ऐसा ना करें। हदीस में मौजूद है कि वो लोग अच्छे रहे, वो लोग खैर पर हैं जो लोग को जल्दी मगरिब की नमाज पढ़ते हैं और जल्दी इफ्तारी करते हैं। जी जी जी। इसलिए आप इतनी ताखीर न करें। अब आप नया शुरू करो ना, मेरे साथ बैठ करके नया शुरू करो। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। हाँ, लेकिन ये है तो इसके आगे का दर्स याद करें। आप ये सारे लेकर के पहले गुरु और तुलु अपना चेक करके देखा है। जब गुरु तुलु चेक करेंगे ना तो लोगों को कहना में आसानी होगी। तुलु और गुरु भी इस बात से चेक ऐसा ही है, तो ऐशा का टाइम और फजर का टाइम और ये सारा टाइम भी इसी के बात से सही है। बेशक बेशक। और उसके बाद आया दूसरा ट्विलाइट। ये दूसरा ट्विलाइट है राइट हैंड साइड का, ये ऐशा का ट्विलाइट। ये लिखा हुआ है 13:14 पर। हैज के माने हैज और एम, हैज के नीचे लिखा हुआ है 13 और एम के नीचे लिखा हुआ है 14, तो 13:14। इस पर 5.5 घंटा जमा कीजिए तो हो जाएगा 18:44, यानी 6:44 पर आपका ऐशा का टाइम शुरू है 18 डिग्री पर। तो आपके यहाँ कितना टाइम है मौलाना? ऐशा का टाइम क्या लिखा हुआ है पहली तारीख को? जुबैर साहब, हेलो। हमारे यहाँ 6:56 लिखा हुआ हजरत। और मौलाना सबको मरवा दोगे तुम लोग, सारे सोने के लिए नहीं जाएंगे लोग। 6:44 पर शुरू हो जाता है। जी जी। और ये मौलाना जुबैर, ये तो आपने पहली मर्तबा हिम्मत किया, कमर कसा, और मैं भी कमर कस के आज आ गया हूँ, नहीं सीखा हूँ तब भी। ये पूरे हिंदुस्तान में गड़बड़ी चल रही है। नहीं, इंशाअल्लाह इस पर हम लोग काम करेंगे। और मेरे यहाँ तो लाठा लाठी होती है। सुनो, ये तो तुम्हारे यहाँ, हमारे यहाँ तो गैर मुतदिल मुल्क में चांद में और सुबह सादिक में इतनी लड़ाई है। एक मस्जिद वाला अजान देता है 3 बजे और दूसरा मक्का का अजान देता है 5:30 बजे। 1.5 घंटे का फासला दोनों के में होता है। एक शेरी करके सो जाता है, दूसरा भी उठाता है बच्चों को, अब शेरी करो जी। ऐसा हो रहा है एक ही मस्जिद के, ये करीब मस्जिद में ऐसा हो रहा है इस मुल्क में। और उसकी वजह लोगों ने फलकियात सीखी नहीं, तो मार करते रहे और सारा मसला खड़ा कर दिया। जी। हमारे यहाँ भी यह है, कनाडा में यह है, अमेरिका में यह है, सारी जगह परेशानी है। तो ये है मौलाना। 6 हमारे कई मुशारिकीन कह रहे हैं। हाँ जी जी, हमारे कई मुशारिकीन कह रहे हैं कि आपके तहकीक के मुताबिक भी इंडिया में कई जगह नक्शे बन गए हैं। जैसे गुजरात के गोधरा में बनाया है, मद्रास में मौलाना अब्दुल्ला साहब ने बनाया है। तो माशाल्लाह आपकी मेहनत जो रंग ला रही है, कई जगह पे नक्शे तैयार हो रहे इसके मुताबिक, जदीद तहकीक के मुताबिक। अभी ये निर्मल में भी मौलाना इम्तियाज साहब ने बनाया है, निर्मल में। जी जी, उन्होंने अभी बताया था, निर्मल वाले ने बताया था मुझे, मैं बनाया। मौलाना अब्दुल वाहिद साहब जो है भोपाल में काम कर रहे हैं। जी, मौलाना अब्दुल वाहिद साहब भोपाल में काम कर रहे हैं इसी के मुताबिक। आप ये काम करें, आप सबका फोन ले लें और जहाँ का ये इख्तिलाफ है, झगड़ा है, तो आप वो मुझे बता दीजिएगा, तो मैं आपको सारा भेज दूंगा। आप डीलिंग करें, आपको भेज दूंगा वहाँ का टाइम टेबल, है ना, जैसे कि बम्बई का, निर्मल का, गाँव का, तो वो 3 मिनट में आता है, मैं करके दे दूंगा। और हर एक को भेजिएगा और इस तरह समझा दीजिएगा, वो अपना फिर खुद कर ले। बहुत बेहतर, बहुत बेहतर, जज़ाकल्लाह। तो हर जगह एक आसानी, देखो मौला 15-15 मिनट आप लोग जो है 15-15 मिनट लोगों को जगाते हैं, फजर में भी और जो है मगरिब के टाइम पर भी और इशा के टाइम पर भी और ज़ोहर के टाइम पर भी। तो मौला ये गलती नहीं कर रहे हैं हम लोग।
جی نہیں صحیح کر رہے ہیں کام ماشاءاللہ بڑے پیمانے پہ. لوگ بتا رہے ہیں کہ حیدرآباد میں بھی ہو رہا ہے، اورنگ آباد میں ہے، بھوپال میں کئی جگہ پہ ہے. تو ماشاءاللہ کام ہو رہا ہے اس موضوع پہ. اور یہ ہے بہت آسان. یہ ہے کہ انشاءاللہ اس کو کرنے کے بعد آپ خود بھی کر رہے ہیں. جی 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 مجھے ایک بات بتاؤں، مجھے یوں یہ سب تحقیقات کرنے میں 25 سال لگے ہیں مولانا. یہ آسانی آج تو میں بہت ہنستے ہنستے بتلا رہا ہوں. یہ اس کے پہلے کسی نے کچھ کیا نہیں تھا، جس کا نتیجہ تھا بڑی پریشانی ہوئی. کون سا ڈگری لیں، کون سا کدھر جائیں، 15 لیں 18 لیں. مولانا رشید لدھیانوی صاحب نے 15 ڈگری لے رکھا ہے اور پورا ہنگامہ پوری دنیا کے اندر ہے. 15 لیں کہ کیا لیں، بہت پریشانی تھی. لیکن ساری تحقیق کر کے اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے. ہاں یہ میں نے سارا کر رکھا ہے. اب آپ لوگوں کو میں بتاؤں گا اور فری بتاؤں گا. یہ ہوتا ہے نا کہ آپ روٹیں گے اور ایسا کچھ نہیں. البتہ ایک بات ہے، میں چونکہ داخلے لکھ رہا ہوں اور رات دن اس میں لگا ہوا ہوں، پھر مجھے ثمرۃ الفقہ علی مذاہب الاربعہ لکھنا ہے. 2.5 سال مجھے ہدایہ لکھنے میں، اس لیے میں اس میں زیادہ مشغول رہتا ہوں. بہت بڑا کام میں اپنے ذمہ لیے ہوا. جی جی ہدایہ میں کام یہ ہو رہا ہے، ہر مسئلے کے لیے 3 حدیث سیٹ کر رہا ہوں. اب تک کسی نے مسئلے کے لیے حدیث سیٹ نہیں کی تھی. مسئلہ بیان کرتے تھے، دلیل عقلی بیان کرتے تھے، مسئلہ بیان کرتے تھے، دلیل عقلی بیان کرتے تھے. مسئلے کے لیے حدیث کیا ہے اب تک کسی نے سیٹ نہیں کیا. اللہ کا شکر ہے میں 25 سال سے اس کے اوپر لگا ہوا ہوں اور ہر مسئلے کے لیے 3 حدیث لا رہا ہوں. اور حدیث بھی صحیح ستہ سے لا رہا ہوں، یا اس کے استاد مسلم بن شیبہ، مسلم بن رزاق، مسند احمد اور طبرانی جو ان کے استاد ہے وہاں سے لا رہا ہوں. نیچے سے کوئی حوالہ نہیں لیتا ہوں تاکہ اہل حدیث کو اعتراض کرنے کا موقع نہ ملے. صحیح ستہ سے نیچے 300 سال سے نیچے جو مصنفین ہے اس سے میں حوالہ نہیں لیتا ہوں. اور یہ اس لیے نہیں لیتا ہوں تاکہ اہل حدیث کو اعتراض کرنے کا موقع ملے. تیسری صدی سے پہلے کا کام ہے جی. تیسری صدی سے قرن ثالث سے پہلے کے جو روات ہیں حدیثیں جی کرنے اول کرنے ثانی کرنے ثالث کرنے رابع تک لیتا ہوں. کرنے رابع کے بعد میں حوالہ آج تک میں نے نہیں لیا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی. اس انتظام کے ساتھ قدوری لکھ چکا ہوں، الشرح السمیری، نور الفضا لکھ چکا ہوں، شمرۃ النجا، ہدایہ 11 جلدہ لکھ چکا ہوں، 4 جلدہ باقی ہے، اسماء الہدایہ. اس التزام کے ساتھ میں کام کر رہا ہوں. جیسا یہ سوال یہ آیا کہ ڈگری کیسے نکالیں گے، عرض البلد اور طول البلد کو کیسے نکالیں گے؟ عرض البلد طول البلد نکالنے کے لیے آپ اسکرین کھولا، اس پر گوگل پر جائے، گوگل پر لکھیں لانگیٹیوڈ آف بہرائچ. جی جی بس آ جائے گا سامنے. تو وہ لانگیٹیوڈ آ جائے گا، لیکن لانگیٹیوڈ میں ہوگا ایک ہوگا ڈگری، اس کے بعد دے گا منٹ دے گا فیصد میں. تو فیصد ہوتا ہے 100 کا. اچھا اچھا اچھا. آپ کا جو بنتا ہے وہ آپ کا جو بنتا ہے وہ 100 کا نہیں ہے بلکہ 50 منٹ کا ہوتا ہے. 1 منٹ جی جی میں بھول گیا ہوں. دیکھو پھر بتاتا ہوں. آپ جب کہیں گے لانگیٹیوڈ آف بہرائچ تو آپ گوگل پر جا کے لانگیٹیوڈ آف بہرائچ لکھیں گے تو سامنے آ جائے گا نیچے بہرائچ کا لانگیٹیوڈ. جب آ جائے گا تو اس میں 2 چیز ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے ڈگری، ایک ہوتا ہے منٹ. 1 ڈگری میں 60 منٹ ہوتا ہے. 1 ڈگری میں 60 منٹ ہوتا ہے. ہم نے سرچ کیا جیسے مثال کے طور پر تو یہ جو بتایا اس میں لکھ کر آیا ہے 27.5705 81. یہی چیز ہے یا کوئی اور اس میں؟ 1 منٹ کہاں لکھا آپ نے بہرائچ کا؟ ہم نے گوگل پہ لکھا تھا لانگیٹیوڈ آف بہرائچ. 1 منٹ میں جاؤں، اب میں بھی جاؤں، دیکھو کیا کرتا ہے. میں کمپیوٹر کھولے لانگیٹیوڈ آف بہرائچ لکھا نا. 1 منٹ حضرت میں ابھی اب سکھائی دیتا ہوں. جی دیگر مشارکین بھی اپنے اس پہ کھول لیں اور آوازیں بند کرنا بالکل. آپ جو ہے نا فون کر دو، ابھی 4 منٹ باقی ہیں. ٹھیک ہے مولانا بند کر دو، پھر بعد میں کریں گے. یہ
یہ آ گیا کہ کیا آیا آپ کے یہاں؟ ہمارے یہاں تو آ رہا ہے 27.5705. ہاں اب ٹھہریے، صحیح آیا. یہ 5705 جو پوائنٹ کے بعد ہے یہ ہے فیصد. اس کو 16 اچھا جی کس طرح جانا پڑ رہے لوگ پہلے ہی. ڈاکٹر صاحب میں کہتا ہوں وہاں بیٹھک میں انشاءاللہ بٹھا لیتے ہیں، ہم نماز پڑھ کر آ رہا 4 روپے پڑھ کر. ٹھیک ہے. آج کل انشاءاللہ بہت ارے پھر کر لینا، دوسرے دن پھر رکھ لو. پھر تم ٹھیک ہے. انشاءاللہ کسی پھر جمعرات کو رکھ لیں گے انشاءاللہ. پھر دوبارہ رکھ لیں. جی یا میں یہ مولانا بہرائچی کو سکھلا جی، دوں گا، جی، یہ جی. پھر سب کو سکھلا دیں گے. انشاءاللہ انشاءاللہ. جی حضرت بند کر دوں؟ جی کر دیجیے، بند کر سب دیجیے. کو- اگلی بات مطلب ہے کہ اس کے بعد کی بات ہے شروع کر دیجیے. گستاخی معاف، سب کو سلام. نہیں حضرت درس مکمل مت کیجیے ابھی. اب کیا کروں؟ کچھ اور بتائیے. کچھ ہمارے ابھی تقریباً باقی ہے 7-8 منٹ اور باقی، بلکہ 15 منٹ باقی ہے. اور تحقیقات یا اس پر کام کرنے کی کیفیت ہو سکتی ہے یا تو بتا دیجیے. 1 منٹ مولانا میں صحیح پر میں ابھی کہیں چلا گیا. مولانا آ رہی آواز؟ جی آواز آ رہی ہے آپ کی. دیکھو، جی آواز آ رہی ہے آپ کی. سیکھنے کی چیز تو بہت ہے. سب سے بڑا جو اہم کام آپ کے یہاں ہے وہ 2 ہے. ایک ہے سورج ہے، ایک ہے چاند ہے. جی یہ اہم کام آپ کے یہاں. یہ سارا اگر آپ لوگ سیکھ لیں گے تو ہر گاؤں میں چونکہ اختلاف ہے، 15 منٹ بات کرتے ہیں، کوئی 20 منٹ بات کرتے ہیں. تو پرانے لوگ پرانی جنتری لگا رہے ہیں، لڑ رہے ہیں آپس میں، بلکہ بہت ہی لڑ رہے ہیں. کئی مرتبہ یہاں فون آیا کہ پرانے علماء جو ہے وہ بہت لڑ رہے ہیں. تو سب سے بڑی چیز ہے کہ یہ نکالنے کے لیے آپ لوگ سیکھ لیجئے. یعنی صبح صادق کیسے نکالیں گے، چاند کا ٹائم کیسے نکالیں گے، یہ سارے علماء آپ لوگ 2-4 درس آدمی سیکھ لیجئے تو بہت بڑا فائدہ ہو جائے گا. جی اور دوسری بات ہے کہ میں سمرت الفلکیات جو آپ کو بھیجا ہوں وہ سب کو سینڈ کر دیجئے. سب کو سینڈ کر دیجیے. اس کو پڑھے گا، اس کو سیکھے گا. اس میں فوٹو ہے اور اس میں جہاں نہیں سیکھے گا تو وہ نوٹ کر کے رکھے گا. کسی وقت میں آن لائن آؤں گا، سب کو سکھا دوں گا. ٹھیک ہے انشاءاللہ بہتر اور ہے. تیسری بات یہ ہے کہ آپ کے یہاں عقیدے کا مسئلہ بڑا لفڑا ہے. عقیدے میں علم غیب ہے، نور بشر ہے، حاضر ناظر ہے، اختیار کل ہے، سماع موتا ہے. یہ سب بحث بہت آپ کے یہاں ہے. ہمارے یہاں بھی ہے کہ بریلوی حضرات جو ہے اور شیعہ حضرات اور دوسرے حضرات بہت پریشان کیے ہوئے ہیں اور سب جو ہے اپنے اپنے بزرگوں کو لے کے آتے. میں نے سمرت لکھا ہے، کسی بزرگ کا قول اس میں نہیں لایا، کہیں بھی نہیں لایا. صرف امام اللہ علیہ کے نام ذکر کیا ہے، لیکن اس سے پہلے 10 آیت کا لایا ہوں اور پھر آخر میں لکھا ہوں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بھی مسلک یہ ہے. 350 عقیدے اس میں ہیں اور جو مروج عقیدہ ابھی کا ہے، جو اس ضرورت روزانہ آپ کو پڑتی ہے، وہ سارے عقائد میں نے لایا. اس میں عرس کا مسئلہ ہے. جی بول مدارک مسئلہ میرے ہے. پاس ساری کتابیں ہیں، انشاءاللہ ہم سب کو بھیج دیں گے. ہاں تو وہ اس کے لیے سب آیت اور حدیث ہے، اور حدیث سیاہ سیدھا سے ہے، اس کو کوئی انکار نہیں کر سکتا، کوئی لڑ بھی نہیں سکتا. تو یہ کتابیں عام کیجئے اور سب کو بتائیے. نتیجہ اس کا یہ ہوگا کہ ہر آدمی پڑھ کر کے ہمارے علماء دیوبند پڑھ کر کے مضبوط ہو جائیں گے. جی جی بہتر ہے، بہت مناسب ہے. تو یہ سارے علماء کو جمع اللہ کیجئے. خیر حضرت آپ نے بہت قیمتی وقت دیا اپنا. جی اچھا، یہ کتابیں میں نے جو لکھی نا مولانا بہرائچی، یہ میں نے اپنے لیے نہیں لکھی، یہ تو فری میں سب طلبہ کے لیے میں نے لکھی ہے. جی جی بعض بار تو ہوتا ہے نا کہ پیسہ کمانا، مجھے 1 پیسہ نہیں کمانا، بہت تو الٹا چائے پلانی مجھے. جی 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 ہاں الٹا چائے پلانے، مجھے پیسہ نہیں کمانا. الحمدللہ پیسہ ہے ہمارے پاس. لیکن جی جی ان انشاءاللہ ہم ساری کتابیں اپنے مشارکین کو بھیج دیتے ہیں
اور انشاءاللہ ہم لوگ اس سے مستفید بھی ہوں گے، اور آئندہ کسی وقت موقع لے کر پھر انشاءاللہ یہ جو ہے طول البلد اور عرض البلد کے متعلق بھی، چونکہ ہم لوگ پہلے مطالعہ کرنے فلکیات کے بارے میں آپ کی کتاب کا، تو اس کے اعتبار سے تیاری کر کے آپ کا محاضرہ انشاءاللہ رکھا جائے گا، تو اس سے ہم لوگوں کا شرح صدر بھی ہو جائے گا مزید، اور سب سے بڑا فائدہ اس میں یہ بھی رہے گا کہ جو سوالات ہمارے ذہن میں ہوں گے اس کا جواب سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ تو یہ سب کر لیجئے، وہ کتابیں جتنی آپ کو بھیجی ہے وہ سارا آپ سب کو سینڈ کیجیے، اور کسی کو ضرورت پڑے ہدایات کے سارے جلدوں کا تو وہ بھی میں بھیج دوں گا، قدوری کی جلدوں کا وہ بھی بھیج دوں گا، نوردا کی جلدوں کا وہ بھی بھیج دوں گا، جس کی جتنی کتاب میرے پاس تیار ہے، جن کو بھی ضرورت پڑے گی میں بہت خوشی سے، جو پتا نا کہ آپ کا یہ تو ساری چیز ہے، لیکن یہ کہ آپ ساری کتابیں ہم کو بھیج دیجیے تو ہم اپنے گروپ پہ ڈال دیں گے، وہاں سب کے لیے ڈاؤن لوڈ کرنا آسان ہو جائے گا۔ ایک ایک کر کے آدمی کو بھیجنا اس میں دقت آتی ہے، اور ہمیں بھیج دیں گے تو صرف ایک آدمی کو بھیجنا ہوگا، پہنچ جائے گا سب کو۔ ٹھیک ہے، ایسا کر دیتا ہوں۔ مجھے تو مولانا یہ سب کتاب دینے میں مجھے یہ سب کتاب دینے میں اور علماء کی خدمت کرنے میں بہت خوشی ہوتی ہے۔ انشاءاللہ ہم لوگ حضرت آپ کو اور مزید موقع دیں گے انشاءاللہ کسی موقع سے۔ یہ تو وقت کم پڑ گیا، چونکہ آدھا گھنٹہ ویسے بھی ہم لوگ تاخیر سے جڑے تھے، اور انشاءاللہ اس کے بعد جو ٹائم ہو گیا کم سے کم 1.5 گھنٹے کا ٹائم لے کے پھر انشاءاللہ کریں گے۔ ہم بہت ہی خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ آپ نے اس اہم موقع پر اپنا قیمتی ٹائم دیا اور ہمارے مشارکین کو اچھی معلومات فراہم کی۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ جی انشاءاللہ پھر کریں گے۔ اور میں بھی اس پر بہت نیا تھا، مجھے پتا نہیں تھا، میں ابھی اس کو سیکھوں گا، کیونکہ نہیں سیکھوں گا تو ٹھیک نہیں رہے گا، میں ابھی سیکھوں گا۔ جی ٹھیک انشاءاللہ، اب اس پہ آپ کو معلومات ہوگی انشاءاللہ، محاضرہ دینا بہت آسان ہو جائے گا انشاءاللہ۔ جزاکم اللہ خیرا۔ ٹھیک ہے مولانا، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کاٹ سکتے ہیں؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔